अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि मंगोल आदमी ने 3 बच्चों को धुआं सुंघाकर भिजवा दिया था और फिर वो आसमान की तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था। इस किस्त के आगाज में वो आदमी कहता है, वक्त आ गया है जहानों के शाहीन, ले आओ इसे। यह सुनकर मंगोल सिपाही पिंजरे का ताला खोलने लगते हैं। फिर वो आदमी उस्मान को कहता है, यह मुकद्दस धुआं तुम अपने अंदर खींचोगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारी रूह हमारी बन जाएगी। यह कहकर वो उस्मान को धुआं सुंघाने लगता है। इसी दौरान अर्तुल साहब और उनके साथी भी उस जगह के करीब पहुंच चुके थे और वहां वो कुछ मंगोलों को देखकर उन पर हमला कर देते हैं। इसके बाद सोगत का मंजर सामने आता है। सुलेमान कैद खाने में मौजूद था और अपने आप से कह रहा था, मुझे यहाँ से बाहर निकलना होगा, मैं यहाँ नहीं रह सकता। इससे अच्छा था कि मैं अपने बाबा और चाचुओं के साथ मिलकर लड़ रहा होता। इतने में एक सिपाही खाना लेकर अंदर दाखिल होता है। इस तरह सुलेमान कैद खाने से बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ अर्तुल साहब और उनके साथी आगे बढ़ रहे थे और रास्ते में आने वाले मंगोलों को खत्म कर रहे थे। इसी दौरान उस्मान को धुआं सुंघाया जा रहा था। इसके बाद मंगोल आदमी कहता है, इसके बाल काट दो। Soysuzlar! Saldırın! इस तरह वो आदमी उस्मान की गर्दन पर खंजर रख देता है और कहता है, अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हें तुम्हारे बेटे के खून में डुबो दूंगा। अपनी तलवारें फेंक दो। अर्तुल साहब कहते हैं, अपनी तलवारें फेंक दो सिपाहियों। यह सुनकर सब अपनी तलवारें फेंक देते हैं। इस तरह वो आदमी मारा जाता है, लेकिन उस्मान लड़खड़ाने लगता है। अर्तुल साहब उसे पकड़कर कहते हैं, उस्मान अपनी आंखें खोलो, देखो तुम्हारा बाबा आ गया है। लेकिन उस्मान बेहोश हो जाता है। यह देखकर सब परेशान हो जाते हैं। अर्तुल साहब उसे नीचे लिटाकर बार बार उसका नाम पुकारने लगते हैं, लेकिन उस्मान होश में नहीं आता। इतने में तुरगत उठकर धुएं वाले बर्तन के पास आ जाता है और धुआं सूंघने लगता है। इसके बाद वो अर्तुल साहब को बताता है कि उन्होंने उस्मान को हेमलाक जहर सुंघाया है। यह बेहोश हो गया है। इससे उस्मान की मौत नहीं होगी, लेकिन यह मौत से भी ज़्यादा बुरा है। यह दोबारा हमें पहचान नहीं सकेगा। यह सुनकर अर्तुल साहब कहते हैं, अब्दुर्रहमान फौरन जहर पार्सली तलाश करो।
यह सुनकर अब्दुर्रहमान भागकर चला जाता है। बामसी कहता है, सब मंगोल मार चुके हैं सरदार, हम उस्मान को उठाकर कहीं और ले जाते हैं और फिर इसका इलाज करते हैं। अरतुल साहब कहते हैं, नहीं बामसी, पहले हम इसका इलाज करेंगे। अगर मजीद मंगोल आए तो हम एक एक करके उन्हें यहीं ख़त्म करेंगे। अलिंजाक को पता नहीं चलना चाहिए कि हमने इस जगह पर हमला किया है। मैं चाहता हूं कि यह खबर उसे मैं खुद दूं। इसके बाद सोगत का मंजर सामने आता है। सिरमा एक कमरे में शदीद गुस्से में मुब्तला थी और कह रही थी, मुझ पर हाथ उठाने पर तुम पछताओगी। मैं कसम खाती हूँ कि मैं तुमसे इसका हिसाब लूंगी। तुमने मुझे जख्मी किया, लेकिन मैं तुम्हारा दिल निकाल दूंगी। तुम्हारा बेटा उस कैदखाने से जिंदा नहीं निकलेगा। इसी दौरान सुलेमान कैदखाने से बाहर आ चुका था और आगे बढ़ रहा था। इस तरह सुलेमान उस मंगोल को गिराकर उसकी वर्दी उतारने लगता है और आहिस्ता से कहता है, मैं तुम्हारी फौज में घुसने जा रहा हूँ अलिंजाक। जब तुम वापस आओगे तो देखते हैं कि तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा। दूसरी तरफ उस्मान बेहोश पड़ा था, जबकि अब्दुर्रहमान अरतुल साहब का बताया हुआ जहर ले आया था जो उस्मान के लिए शिफा था। इसी दौरान तुर्गत और बामसी आसपास की निगरानी करने लगते हैं और तीर कमान तैयार कर लेते हैं। इतने में कुछ मंगोल वहां पहुंच जाते हैं और मरे हुए सिपाहियों को देखकर चौंक जाते हैं। फिर वो दोबारा आगे बढ़ने लगते हैं। इसी दौरान अब्दुर्रहमान ने दवा तैयार कर ली थी। अरतुल साहब उसे उस्मान को पिलाने लगते हैं। इतने में मंगोल सिपाही वहां पहुंच जाते हैं। दूसरी तरफ सुलेमान ने मंगोलों वाली वर्दी पहन ली थी और आगे बढ़ रहा था, लेकिन इतने में एलबिलगे उसे देखकर पहचान लेती है और उसका नाम पुकारती है। सुलेमान कहता है, मेरे रास्ते से हट जाओ एलबिलगे खातून, वरना मैं तुम्हें भी मार दूंगा। इतने में कुछ सिपाहियों की आवाज़ें आती हैं। यह सुनकर एलबिलगे कहती है, अंदर आ जाओ, इससे पहले कि सिपाही यहाँ पहुँच जाएं। फिर सुलेमान कहता है, तुमने मेरी मदद क्यों की? क्या ये एक और खेल है? एलबिलगे कुछ सोचने लगती है। दूसरी तरफ तमाम मुगलों को मार दिया गया था। फिर वो दोबारा उस्मान के पास बैठ जाते हैं। अरतुल साहब कहते हैं, उस्मान ने जहर की दवा पी ली है, अब बाकी अल्लाह के हाथ में है। फिर अरतुल साहब तुर्गत और बामसी को कहते हैं, तुम दोनों रात को यहीं रुको। अगर कोई मंगोल आए तो एक एक करके उन्हें ख़त्म कर दो। मैं उस्मान को किसी महफूज जगह पर पहुँचाऊँगा। यह कहकर अरतुल साहब उस्मान को उठाकर रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ सोगत में एलबिलगे कहती है, मैं कोई खेल नहीं खेल रही। सुलेमान कहता है, क्या तुम्हारे भाई ने ऐसा करने को कहा है? एलबिलगे कहती है, मेरे भाई ने गलतियां की हैं, लेकिन वो गद्दार नहीं है। वो अपनी गलतियों को समझ जाएगा। अब भागने का मंसूबा छोड़ो और हथियार डाल दो, वरना मैं भी तुम्हें अपने भाई से नहीं बचा सकूंगी। सुलेमान कहता है, मैं भाग नहीं रहा एलबिलगे खातून। क्या आपने देखा नहीं कि अलिंजाक ने हमारे साथ क्या किया था? मैं उसे बदला लूंगा। मैं उसे दिखाऊंगा कि गुंदोगदो का बेटा क्या कर सकता है। यह कहकर वो जाने लगता है तो एलबिलगे कहती है, अगर अलिंजाक को मारना हल होता तो अरतुल साहब उसे पहले ही मार देते। तुम ऐसा करके अरतुल साहब के मंसूबों को तबाह कर दोगे। अगर तुम अलिंजाक को मारने में कामयाब भी हो गए तो मजीद मंगोल आ जाएंगे। अभी गुस्सा थूक दो, वरना बहुत से मासूम लोगों का खून बह जाएगा। सुलेमान कहता है, मैं भाग कर आया हूँ, मैं हथियार नहीं डाल सकता। एलबिलगे कहती है, मैं तुम्हें मौत की तरफ नहीं जाने दूंगी। अगर तुम हथियार नहीं डालना चाहते तो कम से कम मुझे तुम्हें अरतुल साहब के पास ले जाने दो। सुलेमान पूछता है, तुम्हें कैसे पता कि अरतुल साहब कहाँ हैं? एलबिलगे कहती है, यह बताने का मेरे पास वक्त नहीं है सुलेमान, तुम्हें मुझ पर एतमाद करना होगा। अरतुल साहब से मिलकर तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा। अब तुम इस संदूक में छुप जाओ ताकि मैं तुम्हें यहाँ से बाहर निकाल सकूं। इतने में सिरमा वहां पहुंच जाती है और कहती है, मैं हर तरफ तुम्हें ढूंढ रही थी। मुहाफ़िज़ों ने मुझे बताया कि तुम यहाँ हो। एलबिलगे उसका जख्म देखकर पूछती है, क्या तुम ठीक हो? सिरमा कहती है, सलजान खातून ने तुम्हारी बहन पर हमला किया और तुम सिर्फ वहाँ खड़ी रही। तुमने उसे रोका क्यों नहीं? तुम किसकी तरफ हो? एलबिलगे कहती है, ये तुम क्या कह रही हो सिरमा? मैं तुम्हारे पीछे गई थी, लेकिन तुम गुस्से में वहाँ से चली गई।
اس کے علاوہ میں حائمہ خاتون کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ سلجان خاتون اس حرکت کی قیمت چکائے۔ سرما کہتی ہے میں خود اس سے حساب لوں گی، میں اس کی درد بھری چیخ سننا چاہتی ہوں، وہ دوبارہ کبھی عمر قبیلے کی کسی عورت پر ہاتھ نہیں اٹھائے گی۔ بلگے کہتی ہے میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، ہم جو بھی کریں گے اکٹھے کریں گے، ابھی تم سکون رکھو۔ دوسری طرف جنال حائمہ خاتون اور سلجان کے پاس پہنچتا ہے اور سخت غصے میں کہتا ہے کہاں چھپایا ہے تم لوگوں نے اسے؟ سلجان کہتی ہے یہ تم کیا بات کر رہے ہو؟ جنال کہتا ہے سلیمان قید خانے سے بھاگ گیا ہے، مجھے بتاؤ کہ وہ کہاں ہے؟ حائمہ خاتون کہتی ہیں اگر وہ بھاگ گیا ہے تو میں خوش ہوں، کیا قید خانے پر تم لوگوں کا پہرا نہیں تھا؟ تم نے اسے بھاگنے دیا اور اب ہمیں ذمہ دار ٹھہرا رہے ہو، جاؤ یہاں سے۔ جنال کہتا ہے تو تیر کمان سے نکل گیا ہے، اب سلیمان اور اس کی مدد کرنے والے ہر شخص سے حساب لیا جائے گا۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف کچھ سپاہی البلگے کے کمرے میں پہنچتے ہیں۔ البلگے کہتی ہے یہ صندوق بے بولت صاحب کے کمرے میں لے جاؤ، میں ارطغرل کی کوئی بھی چیز یہاں نہیں رکھنا چاہتی۔ یہ سن کر سپاہی صندوق اٹھا لیتے ہیں۔ اسی دوران باہر صحن میں کچھ تاجر کھڑے تھے اور آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ اس طرح کاروبار نہیں ہو سکتا، ہمیں لازمی بات کرنی ہوگی، ارطغرل صاحب کو واپس آنا ہوگا۔ اتنے میں بے بولت وہاں آ کر پوچھتا ہے کیا مسئلہ ہے تاجروں، کیا آپ کو کوئی اور کام نہیں ہے؟ ایک تاجر کہتا ہے ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے حضور۔ دوسرا تاجر کہتا ہے آپ نے ہر دکان پر 10 سونے کے سکوں کا نیا ٹیکس لگا دیا ہے حضور۔ بے بولت کہتا ہے تو کیا مسئلہ ہے، تم لوگ خوشحال ہو، تمہیں ٹیکس ادا کرنا چاہیے۔ پھر ایک تاجر کہتا ہے ارطغرل صاحب صرف چیزوں کی فروخت کے حساب سے ٹیکس نافذ کرتے تھے، اس کے علاوہ وہ کوئی ٹیکس نہیں لیتے تھے۔ بے بولت کہتا ہے ارطغرل کا نظام ختم ہو چکا ہے، تمہیں وہی ٹیکس ادا کرنا ہوگا جو میں نے حکم دیا ہے، میں یہ ٹیکس اپنے لیے نہیں بلکہ اپنی ریاست کے نظام کے لیے اکٹھا کرنا چاہتا ہوں۔ تاجر کہتا ہے یہ ٹیکس تاجروں کے لیے تباہ کن ہوگا، وہ یہاں کاروبار نہیں کر سکیں گے۔ بے بولت کہتا ہے میرا حکم حتمی ہے، پرانا نظام گزر چکا، لیکن پریشان نہ ہوں، ہمارا مستقبل روشن ہے، کمانڈر النجاک سے مل کر ہم نئی دنیا بنا رہے ہیں، سوگت کے بازار جلد بہت امیر ہو جائیں گے۔ یہ سن کر سب تاجر خاموش ہو جاتے ہیں۔ اندر جنال اپنے سپاہیوں کو ڈانٹ رہا تھا کہ سلیمان کیسے بھاگ گیا، اب ہر کمرے کی تلاشی لو اور سوگت کے ہر گھر اور دکان کو چیک کرو، سلیمان کو تلاش کرو۔ یہ سن کر سپاہی باہر نکل جاتے ہیں۔ اتنے میں کچھ سپاہی صندوق اٹھا کر وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ جنال پوچھتا ہے اس صندوق میں کیا ہے؟ البلگے کہتی ہے کیا تم جانتے نہیں کہ یہاں نظام تبدیل ہو گیا ہے، میں کمروں کو نئے طریقے سے ترتیب دے رہی ہوں۔ اتنے میں بے بولت بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے خیر ہے، یہاں کیا ہو رہا ہے اور اس صندوق میں کیا ہے؟ البلگے کہتی ہے میں کمروں کو دوبارہ ترتیب دے رہی ہوں بھائی، میں ارطغرل کی ہر چیز اپنے کمرے سے نکال رہی ہوں، یہ صندوق آپ کے کمرے میں جائے گا اور ہر چیز ہم عمر قبیلے کے لحاظ سے ترتیب دیں گے۔ بے بولت کہتا ہے تم نے صحیح سوچا۔ پھر بے بولت جنال سے پوچھتا ہے خیر ہے جنال، تم یہاں کھڑے ہو کر کیا کر رہے ہو؟ جنال کہتا ہے ایک واقعہ ہو گیا ہے سردار، سلیمان۔ بے بولت پوچھتا ہے کیا ہوا ہے سلیمان کو؟ اتنے میں اوپر سے سرما کہتی ہے سلیمان بھاگ گیا ہے بھائی۔ یہ سن کر بے بولت بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کیسے بھاگ سکتا ہے وہ، تم قید خانے کے ایک آدمی پر نظر نہیں رکھ سکے۔ پھر بے بولت اسے تھپڑ مار دیتا ہے۔ اتنے میں سرما کہتی ہے لازمی کسی اور نے اس کی مدد کی ہے بھائی، پہلے ہمیں اسے تلاش کرنا ہوگا، دیکھو انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا ہے۔ یہ دیکھ کر بے بولت سلجان کو کہتا ہے تمہاری جرت کیسے ہوئی میری بہن پر ہاتھ اٹھانے کی؟ سلجان کہتی ہے یہ اس کی اقدار تھی۔ بے بولت کہتا ہے پہلے تم نے اپنے بیٹے کو جیل سے بھگایا اور پھر اسے بھی بڑا جرم کر دیا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں اپنی زبان کو قابو میں رکھو بے بولت، اس معاملے میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ پھر سلجان کہتی ہے یہ جان لو کہ میں اپنے بیٹے کے بھاگنے سے خوش ہوں، کاش کے بھاگنے میں نے اس کی مدد کی ہوتی، اب تم یہ مت سمجھو کہ تم اپنی نااہلی کا ذمہ دار ہمیں ٹھہرا سکتے ہو۔ بے بولت کہتا ہے جس کسی کا بھی اس معاملے میں ہاتھ ہوا میں اسے معاف نہیں کروں گا۔ سلجان کہتی ہے تو پھر میرا مشورہ ہے کہ یہ کام تم سب سے پہلے اپنے آپ سے شروع کرو، کیونکہ تم ایک آدمی کو قید خانے میں نہیں رکھ سکے اور تم اپنے آپ کو سردار اعلیٰ کہتے ہو۔ بے بولت کہتا ہے اب تمہارا بیٹا قید سے بھی بڑی سزا پائے گا، میں اسے سوگت کے درمیان میں سزائے موت دوں گا۔ سلجان کہتی ہے جیسے ہی تمہارے پاس طاقت آئی تم نے زہر پھیلانا شروع کر دیا، لیکن یہ مت بھولو کہ سانپ کا سر کچلنے کے لیے ایک تلوار تیار رہتی ہے۔ بے بولت مسکراتا ہے اور پھر کہتا ہے جنال سپاہیوں کو کہو کہ ہر جگہ کی تلاشی لیں اور اسے تلاش کیے بغیر واپس نہ آئیں، جاؤ۔ یہ سن کر جنال باہر نکل جاتا ہے۔ پھر بے بولت کہتا ہے خواتین اب واپس قبیلے میں چلی جائیں، کمانڈر النجاک نے ہلاگو خان کو تحفہ دینے کے لیے قالینیں تیار کرنے کا حکم دیا تھا، دن اور رات کام کرو اور جلد سے جلد انہیں تیار کرو۔ سرما کہتی ہے جیسے آپ کا حکم سردار، میں جانتی ہوں کہ عورتوں سے کام کیسے لینا ہے۔ دوسری طرف بے بولت کے کمرے میں سلیمان صندوق سے نکل کر کہہ رہا تھا
اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ آپ کی نیت ٹھیک ہے، آپ ایک عزت والی عورت ہو۔ البلگے کہتی ہے، میرے بھائی کے آنے سے پہلے یہاں سے چلے جاؤ، کاراہوک غار میں میرا انتظار کرنا، باقی تفصیل میں تمہیں وہاں بتاؤں گی۔ سلیمان کہتا ہے، میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گا البلگے خاتون۔ یہ کہہ کر سلیمان باہر نکل جاتا ہے۔ اس طرح سلیمان بھاگنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جنگل کا منظر سامنے آتا ہے۔ النجاک اپنے سپاہیوں کے ساتھ شکار کرنے میں مصروف تھا۔